ट्रंप का धमकी मेज बयान, ईरान का एहतजाज, बर्निंग स्टॉक में वफ्द मुज़ाकराती मेज छोड़कर चला गया, बातचीत में तातुल, दूसरा राउंड शुरू ना हो सका, ईरान के मुंजमद असासों की बहाली का तरीक़ेकार तय पा गया, ईरानी वफ्द के रुकन के मुताबिक तेल की फरोख्त पर पाबंदियां उठाने का ड्राफ्ट भी तैयार, तकनीकी मुज़ाकरात के लिए वफूद की आमद पर शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल। स्पीकर बाकिर कालिबाफ और ईरानी क़यादत खित्ते में अमन के लिए मुखलिस है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी अमन पसंद शख्सियत हैं। वज़ीर आज़म की बर्निंग स्टॉक में गुफ्तगू, ईरान अमरीका मुज़ाकरात की कामयाबी की उम्मीद का इजहार, जेडी वेंस की पाकिस्तान के किरदार की तारीफ, कहा फील्ड मार्शल ना होते तो आज हम यहाँ ना होते। अमन आसान नहीं है, हो सकता है तकनीकी मुज़ाकरात से तमाम तनाज़ात हल ना हो। सिफारतकारी की नई तारीख रकम, पाकिस्तान ने दो आलमी हरीफों को आमने सामने बिठा दिया। इस्लामाबाद मेमोरेंडम के बाद बर्निंग स्टॉक में तारीखी बैठक, पाकिस्तान की मेज़बानी में अमेरिका और ईरान के तकनीकी मुज़ाकरात, 45 मिनट पर मुहित बातचीत का पहला राउंड मुकम्मल। वक्फे के बाद दोबारा मुज़ाकरात शुरू, वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल भी शरीक, वफूद की आमद पर शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल, गर्मजोश मुसाफे और मुस्कुराहटों का तबादला, खैर सगाली और बाहिमी एहतराम के जज्बात का भरपूर इजहार। अमरीकी हुकाम जेडी वेंस की क़यादत में शरीक, ईरानी वफ्द स्पीकर बाकिर कालिबाफ की सरबराही में मौजूद। पहले राउंड में लेबनान, आबने हुर्मज़ और ईरान के जोहरी ज़खायर पर बात हुई, CNN का दावा। Wonderful discussions which will lead to hopefully very productive results in times to come. Hopefully when we go back to our homes, we'll have some wonderful paper in our hand which will go promote peace, progress and prosperity around the globe. आज आलमी अमन के लिए अहम तरीन मौका। उम्मीद है जब घरों को वापस जाएंगे तो हमारे हाथों में ऐसी शानदार दस्तावेजात होंगी जो तरक्की और खुशहाली को फरोग देंगी। ऐसे बामानी मुज़ाकरात होंगे जो मुस्तकबिल में मुस्बत नताइज की तरफ ले जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की गुफ्तगू, कहा सदर ट्रंप की मुदब्बिराना क़यादत के बायस बातचीत मुमकिन हुई, हम मिलकर दुनिया में इत्तेहाद कायम कर सकते हैं। Already made great progress over just the last few hours, and I expect that we'll make additional progress in the hours to come. We see a future where everybody can work together to promote peace and prosperity for everyone. And I've probably talked to Field Marshal Munir more than I've talked to anybody else over the last 3 months. We would not be here without his statesmanship. He is, of course, a great military leader, but I think he showed himself to be a great diplomat. फील्ड मार्शल ना होते तो आज हम यहाँ ना होते। अमेरिकी नायब सदर की जानिब से पाकिस्तान के किरदार का एतराफ़, शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की कोशिशों को ज़बरदस्त करार तहसीन। जेडी वेंस बोले 3 दिन पहले की सूरत हाल 3 हफ्ते और 3 माह पहले से बहुत बेहतर है। अमन आसान नहीं है, हो सकता है तकनीकी मुज़ाकरात से तमाम तनाज़ात हल ना हो। लेबनान समेत तमाम महाजों पर जंगबंदी यकीनी बनाएंगे। कतरी वज़ीर आज़म का भी पाकिस्तानी क़यादत को खिराज तहसीन। Prime Minister. Vice Jerry Lyons. Good to see you, man. How are you? Good, good. Thank you. Wonderful to meet you. Likewise. And congratulations. Thank you. Thank you. Thanks for all your help. Especially this guy. What's up, My man? friend. It's good to see you. Yeah, absolutely. Thanks for everything you did. स्विट्जरलैंड आलमी सिफारतकारी का मरकज, बर्गिन स्टॉक में मुज़ाकरात से पहले पाकिस्तानी क़यादत की अमरीकी और ईरानी वफूद से मुलाकात, ताज़ा तरीन सूरत हाल का जायजा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की बैठक में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर भी शरीक। रहनुमाओं ने एक दूसरे को गले लगाया, मुसाफहा भी किया। जेडी वेंस की जानिब से पाकिस्तान के सिफारती किरदार को सराहा, आपने जो कुछ किया इस पर शुक्रगुजार हैं। अमरीकी नायब सदर का फील्ड मार्शल से मुकालमा, पाकिस्तान से मोहब्बत का भी इजहार। About the Pakistani role, especially. Very good. We love Pakistan. Thank you. About the Pakistani role, especially. Very good. We love Pakistan. Thank you. Especially. Very good. We love Pakistan. Thank you. ईरान को बता दिया आपने हुर्मज़ बंद की तो तुम्हारे पास मुल्क नहीं बचेगा, गुजरगाह की बंदिश पर रद्द अमल तबाहकुन होगा। ट्रंप की फॉक्स न्यूज़ से गुफ्तगू, सोशल मीडिया पैगाम में अमेरिकी सदर ने कहा तेहरान को लेबनान में अपनी भारी फंडेड प्रॉक्सीज को रोकना होगा, ऐसा ना हुआ तो पहले से ज़्यादा शदीद हमला करेंगे। इसराइल के हिजबुल्लाह को ख़त्म ना करने पर मायूसी हुई, जिम्मेदारी शाम के हवाले करने के करीब हूँ। ईरानी सदर को
یورینیم افزودگی سے متعلق بیان پر زبان سنبھالنے کی وارننگ. کہا برطانوی وزیراعظم امیگریشن اور انرجی کے شعبوں میں بری طرح ناکام رہے. کیئر سٹارمر عہدے سے مستعفی ہوں گے. صدر ٹرمپ کے دھمکی امیز بیانات پر ایرانی وفد کا احتجاج. ایرانی وفد میناب 168 کے نام سے منسوب. اسپیکر باقر کالیباف کا شہدائے ایران اور شہید بچیوں کو خراج عقیدت. کہا قربانیاں ہمیں ہماری ذمہ داریوں کی یاد دلاتی ہیں. امید ہے ہم عوام کے سامنے شرمندہ نہیں ہوں گے. امریکی نائب صدر جے ڈی وینس مذاکرات کی کامیابی کے لیے پرامید. روانگی کے وقت کہا دورے کا مقصد جوہری مسئلے پر پیش رفت اور لبنان جنگ بندی کو آگے بڑھانا ہے. لیک لیوسن سمیٹ خوبصورت مقام پر امریکہ ایران پاکستان قطر کے پرچم آویزاں. مذاکرات سے پہلے ایرانی اور سوئس وفود کی ملاقات. اسلام آباد میمورنڈم سے متعلق اہم امور پر تفصیلی بات چیت. سوئس حکام نے پاکستانی وفد کا خیر مقدم کیا. برجن سٹاک میں وزیر اعظم کا جرمن زبان میں صحافیوں سے اظہار تشکر. Sir, are you confident for today? Are you confident? امریکہ ایران مذاکرات کے تاریخ ساز لمحات. سما کی لمحہ بلمحہ کوریج. سینئر صحافی اینکر پرسن طلعت حسین برگن سٹاک میں موجود. پل پل بدلتی صورتحال کی مستند رپورٹنگ. مذاکرات کے مقام سے ہر سفارتی سرگرمی پر گہری نظر. ہر خبر سب سے پہلے آپ نے اپنے ناظرین تک پہنچانے کا اعزاز. دکھا رہا ہے سما، دیکھ رہا ہے پورا جہاں. مفاہمتی یادداشت کی تمام شقیں ہمارے مفاد میں ہیں. امید ہے مذاکرات کے نتائج جلد سامنے آ جائیں گے. ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا بیان. امریکہ مفاہمتی یادداشت کی پاسداری کرے نہیں تو نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا. سپریم لیڈر کے مشیر محمد مخبر نے خبردار کر دیا. کہا معاہدوں پر صرف دستخط کافی نہیں ہوتے، عمل درآمد بھی ضروری ہے. امریکی کسی بھی چیز سے بڑھ کر معیشت اور معاشی فائدے کی زبان سمجھتے ہیں. ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی بولے لبنان میں جنگ بندی مذاکرات کا اہم ایجنڈا ہے. اسرائیل دہشت گردی سے باز نہ آیا. امن پر وار جاری. لبنان پر مسلسل بمباری. آج بھی وادی بقا اور سور پر حملے. مزید 7 شہری شہید، درجنوں زخمی. 3 روز میں شہادتوں کی تعداد 110 ہو گئی. حزب اللہ کے ساتھ جھڑپوں میں 6 صہیونی فوجی ہلاک. اسرائیل کا حماس اور فلسطین اسلامی جہاد کے 2 جنگجو شہید کرنے کا دعویٰ. جنگ بندی کی خلاف ورزیوں پر ایران کا شدید رد عمل. آبرہ ہرمز دوسرے روز بھی بند. کسی جہاز کو گزرنے کی اجازت نہ مل سکی. تمام محاذوں پر جنگ کا خاتمہ مفاہمتی یادداشت کی پہلی شق ہے. پاسداران انقلاب کا واضح اعلان. ایرانی قیادت نے مزید سخت اقدامات کی وارننگ بھی دی ہے. مصر میں 4 بڑے اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کا اجلاس. پاکستان، ترکی، سعودی عرب اور مصر شریک. علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت پر تفصیلی تبادلہ خیال. اسلام آباد MOU پر دستخط کا خیر مقدم. اعلامیہ جاری. اسحاق ڈار کی مصری صدر سے بھی ملاقات. عبدالفتاح السیسی کی خطے کے مستقبل کے لیے گروپ کے قیام کے ویژن کی تعریف. مجھے قطعی طور پہ علم نہیں ہے، لیکن آپ اسرائیل سے کچھ بھی توقع رکھ سکتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر اسرائیل WMD استعمال کرے گا تو وہ بھی محفوظ نہیں رہے گا. پاکستان کو کبھی تھریٹ محسوس ہو سکتی ہے اسرائیل سے اگر اسرائیلی کوئی کارروائی پاکستان کے خلاف کی؟ اگر اسرائیل ہمارے خلاف انڈیا کے ساتھ مل کے جو ہے کوئی کسی قسم کا کوئی ایگریشن کرتا ہے تو ہم ریئیکٹ کریں گے، بالکل ریئیکٹ کریں گے. اسرائیل نے خود یا بھارت سے مل کر پاکستان کے خلاف کوئی جارحیت کی تو اسی شدت سے جواب دیں گے. ہم اپنے دفاع کا حق استعمال کریں گے. خواجہ آصف کا 2 ٹوک پیغام. پروگرام میرے سوال میں وزیر دفاع نے کہا یہ بات ان کے علم میں نہیں کہ حالیہ جنگ کے دوران اسرائیل ایران پر وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں سے حملہ کرنے والا تھا. البتہ صہیونی ریاست سے کچھ بھی توقع کی جا سکتی ہے. قومی اسمبلی سے مسلح افواج کے لیے 298 ارب روپے سے زائد کا بجٹ منظور. شعبہ دفاع کے ترقیاتی اخراجات کے لیے 190 ارب سے زائد کے مطالبات زر کی بھی منظوری. اپوزیشن کی جانب سے کٹوتی کی کوئی تحریک پیش نہیں کی گئی. مختلف وزارتوں اور ڈویژنز کے 43 خرب 85 ارب سے زائد کے 88 مطالبات زر بھی منظور.
बैरिस्टर गौहर का एक बार फिर इकबाल आफरीदी की मअतली खत्म करने का मुतालबा। मुअत्तल रुकन ने मेंबरान और सिक्योरिटी अमले से बदतमीजी की। स्पीकर की वजाहत, जजिस के नाम लेकर तनकीद होगी तो स्पीकर जो करें दुरुस्त है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का जवाब। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा ऊंच नीच हो जाती है, ऐवान का माहौल ख़राब नहीं होना चाहिए। PTI इकबाल आफरीदी की जमानत दे। अली अमीन गंडापुर अपनी ही सूबाई हुकूमत पर बरस पड़े। महंगाई के हवाले से अवाम को घुमा सकते मुझे नहीं। मानता हूँ मुझसे भी गलतियां हुई, लेकिन अपने दौर में एक पैसे का कर्ज नहीं लिया। एक जिला के लिए कर्जा लेना पूरे सूबे से ज्यादती है। साबिक वजीर आला की KP असम्बली में गरज बरस। मंसूबों की बरवक्त तकमील के लिए मंसूबा बंदी पर जोर। हायर एजुकेशन, IT, ज़राअत और लाइफ स्टॉक के लिए मुख्तस फंड्स इंतहाई कम करार। गिलगित बल्तिस्तान में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बनाएगी। मामला तय पा गए। IPP और पीपल्स पार्टी रहनुमाओं की मुलाकात, मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर। GB में मिलकर आगे चलेंगे। कायदीन के फैसले पर अमल दरामद किया जाएगा। रहनुमाओं का इत्तफाक। मुराद अली शाह ही वज़ीर आला सिंध रहेंगे। तब्दीली की अफवाहों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। वज़ारत आला का ख्वाहिशमंद नहीं हूँ। शर्जील मेमन की गुफ्तगू। कहा तब्दीली उस वक्त आती है जब चीजें खराब हो रही हों। सूबा आगे जा रहा हो तो वज़ीर आला बदलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। कराची के लाइन्स एरिया में मसाइल की लंबी लाइन, जगह जगह कचरा, स्कूल और घरों के सामने गंदगी के ढेर। ताफून फैलने से शहरियों को शदीद मुश्किलात। मेयर मुर्तज़ा वहाब की कारकर्दगी पर बड़ा सवाली निशान। इंतजामिया की गफलत ने शहर तबाह कर दिया, अवाम का पारा है। लाहौर, इस्लामाबाद और रावलपिंडी समेत कई शहरों में बादल बरस पड़े। मरी, तलागंग, एबटाबाद और गिरदोनवा में भी बारिश। गर्मी की शिद्दत कम होने पर शहरी खुश। महकमा मौसमियात की मजीद कई मकामात पर रिमझिम की पेशगोई।